बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्पेशल टीवी स्टूडियो से कौमी मालूमात के साथ मैं हूं उसामा इजाज। स्पीकर कौमी असम्बली ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज के रिमार्क्स को पार्लियामेंट पर हमला करार दे दिया। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक ने असम्बली इजलास के दौरान इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज के रिमार्क्स पर रूलिंग देते हुए कहा, जज का बयान पार्लियामेंट पर हमला है, किसी को पार्लियामेंट के बारे में बयानबाजी का हक नहीं। स्पीकर अयाज सादिक ने वफाकी वजीर कानून को हदायत की वो मुतलका जज को यह पैगाम पहुंचाएं कि पार्लियामेंट सुप्रीम है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने समाअत के दौरान रिमार्क्स दिए थे कि अदलिया, पार्लियामेंट और इंतजामिया समेत तमाम सतून गिर चुके हैं। अदलिया का सतून हवा में है मगर हम फिर भी मायूस नहीं। लीबिया में कश्ती हादसे का शिकार होकर जाम बक होने वाले 7 पाकिस्तानियों के नाम सामने आ गए। गुज़िश्ता रोज लीबिया में 65 मुसाफिरों को ले जाने वाली कश्ती मरासा ढेला की बंदरगाह के करीब उल्ट गई, जिसमें इब्तदाई तौर पर 16 अफराद के जाम बक होने की इत्तला मसूल हुई। ताहम अब FIA ने जाम बक होने वालों में 7 पाकिस्तानियों की तस्दीक कर दी। FIA के मुताबिक 6 मुसाफिर कराची, कोयटा, पिशावर, इस्लामाबाद और फैसलाबाद एयरपोर्ट से गए, जिनमें सकलैन हैदर, शुएब हुसैन, आबिद हुसैन, सराजुद्दीन, सैयद शहजाद हुसैन, शुएब अली और नुसरत हुसैन शामिल हैं। कौमी असम्बली ने अरकान पार्लियामेंट की तनख्वाहों और अलाउंसेस में इजाफे का तरमीमी बिल कसरत राय से मंजूर कर लिया। तरमीमी बिल के तहत अरकान पार्लियामेंट की तनख्वाहें और मराद वफाकी सेक्रेटरी के बराबर कर दी गई। MNA और सेनेटर की माहाना तनख्वाह मराद 5,19,000 रुपए मुकर्रर करने की मंजूरी दे दी गई। इस मौका पर स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक ने कहा, आप लोग पार्लियामेंट को जाली भी कहते हैं और खुद संजीदा नहीं होते। जो रुकन बढ़ती हुई इजाफी तनख्वाह नहीं लेना चाहता वो लिख कर दे दे। वजीर कानून आजम नज़ीर ने भी कहा, जो मेंबरान बढ़ी हुई तनख्वाह नहीं लेना चाहता वो स्पीकर ऑफिस को मतला कर दे। SSP इन्वेस्टिगेशन लाहौर मोहम्मद नवीद की ज़ेर सदारत तब्दीली तफ्तीश फर्स्ट बोर्ड का इनेकाद हुआ। हेडक्वार्टर्स में मुनक्किदा तब्दीली तफ्तीश बोर्ड में SSP इन्वेस्टिगेशन सदर इकराम खान नियाजी ने शिरकत की। बोर्ड में सदर डिवीजन के अगवा, चेक डिसऑनर, अमानत में खयानत, धोखादही और चोरी के 34 मुकदमा ज़ेर बहस आए। बोर्ड में तफ्तीशी अफसरान फ़रीकीन ने अपने अपने मौक़िफ़ से अफसरान को आगाह किया और इस मौका पर SSP इन्वेस्टिगेशन का कहना था, शहरियों को बरवक्त इंसाफ की फराहमी मेरी अवलीन तरजीहात में शामिल है। फ़राइज़ की अंजामदही में कोताही हरगिज़ बर्दाश्त नहीं की जाएगी। मुस्तफाबाद के नवाही गांव सरहाली किला में पतंगबाजी करने वाले 7 अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया। सैकड़ों पतंगे डोर बरामद करके मुल्जिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया। पुलिस के मुताबिक मुल्जिमान लाहौर से पतंगबाजी के लिए आए थे। SHO थाना मुस्तफाबाद हसन इमरान सैयद ने कहा, मुस्तफाबाद और इसके नवाही देहात में पतंगबाजी रोकने के लिए पुलिस थाना मुस्तफाबाद मुतहरिक है। अवाम खुद भी और अपने बच्चों को भी इस खूनी खेल से दूर रखें। लियाकताबाद पुलिस ने 2 रुकनी मोटरसाइकिल चोर गैंग को गिरफ्तार कर लिया। लियाकताबाद पुलिस ने गैंग को 15 कॉल पर कार्रवाई करते हुए हिरासत में लिया। मुल्जिमान धल्ले फ्लैट से मोटरसाइकिल चोरी करके फरार हुए थे। चोर गैंग मुस्लिम मार्केट से बगैर लोग के खड़ी मोटरसाइकिल चुरा कर फरार होते थे। मुल्जिमान से गार्डन टाउन लियाकतबाद से चोरी होने वाली 2 मोटरसाइकिलें और असला बरामद करके मुकदमा दर्ज कर लिया गया। SP मॉडल टाउन इखलाकुल्ला तारड़ का कहना है, मोटरसाइकिल चोरी की रोकथाम के लिए मौसर हिकमत अमली अपनाई जा रही है। मोहम्मद आसिफ खान चाचर सदर अंजुमन ताजरान पेस्टिसाइड डीलर एसोसिएशन डेरा बखा मुंतखब हो गई। मरकजी सदर अंजुमन ताजरान जिला बहावलपुर ने ओहदेदारान से हलफ लिया और मुबारकबाद दी। इस मौका पर अरकान पेस्टिसाइड ने जोशो वलवले के साथ शिरकत की और खुशी का इजहार किया। यूनिवर्सिटी चौक बहावलपुर में डिस्ट्रिक्ट ट्रैफिक पुलिस और अटलस होंडा के बाहमी ताउन से ट्रैफिक आगाही कैंप का इनेकाद किया गया। कैंप में ट्रैफिक पुलिस अफसरान, अटलस होंडा स्टाफ, अवामुन्नास समेत तुलबा की कसीर तादाद ने शिरकत की। शुरा से खिताब करते हुए मुकर्रीन ने ड्राइविंग लाइसेंस और हेलमेट की अहमियत, तेज रफ्तारी, ओवरलोडिंग के नुकसानात से मुतल्लिक तफसीली बातचीत की। आगाही कैंप के दौरान शुरा में हेलमेट, बैक व्यू मिरर, आगाही मटीरियल भी तकसीम किया गया। जंग में आल पाकिस्तान डिप्टी कमिश्नर ब्लाइंड क्रिकेट टूर्नामेंट मुनक्किद हुआ, जिसमें पाकिस्तान भर से ब्लाइंड टीमों ने हिस्सा लिया। मजीद क्या तफसीलात हैं, जानते हैं जंग से इमरान गुल से। जी इमरान, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, आज जंग में आल पाकिस्तान डिप्टी कमिश्नर ब्लाइंड क्रिकेट टूर्नामेंट माई हीर स्टेडियम में मुनक्किद हो रहा है। हमारे साथ डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिसर इमरान मौजूद हैं। मजीद हम उनसे जानते हैं कि ये जो टूर्नामेंट हो रहा है इसके बारे में वो क्या तफसीलात देना चाहते हैं। जी सर बताइएगा, ये जो मुल्क भर से 6 टीमें ब्लाइंड क्रिकेट टूर्नामेंट में हिस्सा ले रही हैं, आप इनके बारे में क्या तफसीलात देना चाहते हैं सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जॉइंट वेंचर है डिस्ट्रिक्ट काउंसिल जंग और डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट डिपार्टमेंट जंग का। इसमें मुल्क भर से 6 टीमें हिस्सा ले रही हैं, जिनमें कराची, लिया, मुल्तान, फैसलाबाद, सियालकोट और जंग शामिल है।
یہ اینول بیسڈ ہمارا جو ہے یہ ٹورنامنٹ ہے جو ہر سال منعقد ہوتا ہے، اور اس سال گزشتہ ادوار کی طرح اس سال بھی بڑے اچھے انتظامات ڈسٹرکٹ کونسل جھنگ نے اس میں کیے ہیں۔ اس میں ان کو یونیفارم دی گئی ہے، ان کی ساری رہائش اور ان کا کھانا پینا وہ بندوبست کیا گیا ہے۔ ڈپٹی کمشنر علی اکبر بھنڈر صاحب اسپیشل پرسنز کے بارے میں بڑے کین آبزرویشنز رکھتے ہیں، تو اس لیے ساری جو مشنری ہے سپورٹ ڈپارٹمنٹ کی اور سارے ورکر جو ہیں یہ مل جل کے اس ٹورنامنٹ کو کامیاب کرنے میں لگے ہوئے ہیں۔ اللہ تعالی ہماری مدد کرے، اور میں آپ کے چینل کے توسط سے جھنگ کے لوگوں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ یہ ہمارے مہمان آئے ہیں مختلف شہروں سے، تو وہ ان اسپیشل پرسنز کی حوصلہ افزائی کے لیے گراؤنڈ میں تشریف لائیں۔ جی، جیسا کہ آپ نے سنا ہے ڈسٹرکٹ سپورٹس آفیسر کا کہنا ہے کہ اسپیشل پرسن کی حوصلہ افزائی کے لیے ایسے ٹورنامنٹ کا انعقاد کروایا جاتا ہے، اور لوگوں سے بھی یہ اپیل ہے کہ بھی ایسے لوگوں کی حوصلہ افزائی کے لیے ساتھ تعاون کریں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے احکامات پر کنگن پور میونسپل آفیسر ریگولیشن کا ناجائز تجاوزات کے خلاف گرینڈ آپریشن عارضی اور پختہ تجاوزات کا صفایا کر دیا گیا۔ موقع پر پختہ تعمیرات کو بھاری مشینری کی مدد سے مسمار کر کے سامان کو بھی ضبط کر لیا گیا۔ بعد ازاں میونسپل کمیٹی نے خبردار کیا کہ دکاندار بازاروں اور مین شاہراہ پر قائم تجاوزات کو از خود ہٹا لیں، بصورت دیگر نہ صرف تجاوز شدہ سامان ضبط کر لیا جائے گا بلکہ قانونی کارروائی بھی کی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی خصوصی ہدایات پر وائس چیئرمین واسطہ چودھری شہباز احمد متحرک وائس چیئرمین واسطہ چودھری شہباز احمد نے ٹکہ چوک میں زیر تعمیر واٹر ٹینک کی پیش رفت کا جائزہ لیا۔ ڈائریکٹر پروجیکٹ ابو بکر عمران نے وائس چیئرمین واسطہ کو تفصیلی بریفنگ دی۔ بریفنگ میں بتایا گیا کہ حسین پارک ٹکہ چوک زیر زمین واٹر ٹینک منصوبے کی کھدائی کا کام تقریباً مکمل کر لیا گیا ہے۔ اس منصوبے کو مونسون سے قبل ہی مکمل کر لیا جائے گا۔ منصوبے کے تحت 15 لاکھ گیلن بارشی پانی کو محفوظ کیا جا سکے گا۔ وائس چیئرمین واسطہ نے ہدایت جاری کی کہ کام کو مقررہ مدت میں مکمل کرنے کے لیے تمام وسائل بروئے لائے جائیں۔ تعمیراتی عمل میں شفافیت کو ہر حال میں برقرار رکھا جائے۔ سمندری میں زہران گیٹ ویز ٹیکنیکل اینڈ ٹریننگ سینٹر سفر اینڈ سیاحت کنسلٹنسی فرم کی افتتاحی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں چودھری محمد حنیف، حاجی عمر حیاض، ڈاکٹر اسد حنیف سمیت معززین علاقہ نے شرکت کی۔ شرکاء نے اس موقع پر آنے والے دوستوں احباب زہران گیٹ ویز کے چیف ایگزیکٹو ڈاکٹر اسد حنیف کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ تحصیل شورکوٹ اور تحصیل پیر محل کو آپس میں ملانے والے ریلوے پل جو کہ چوروں کی وجہ سے خستہ حالی کا شکار ہے، چور اس کی سیڑھیوں پر لگے ہوئے لوہے کے راڈ نکال کر لے گئے۔ گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول کی ہیڈ مسز نے ضلع انتظامیہ کو آگاہ کرنے کی کوشش کی، لیکن انتظامیہ نے ان کو یہ بات کہہ کر ٹال دیا یہ علاقہ ہمارا نہیں۔ تحصیل شورکوٹ اور تحصیل پیر محل کو آپس میں ملانے والا پیدل چلنے والوں کے لیے یہ واحد پل ہے جس کو عوام اور سکولوں کی بچیوں کی سہولت کے لیے کچھ عرصہ پہلے ہی بنایا گیا تھا۔ عوامی حلقوں نے اعلیٰ حکام سے مطالبہ کرتے ہوئے کہا اس پل کی حفاظت کے لیے ایسا اقدام کیے جائیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے دیرانی پروگرام کے تحت پاک پتن میں 34 جوڑوں کی اجتماعی شادیوں کی پروقار تقریب منعقد کی گئی۔ تقریب میں صوبائی وزیر سوشل ویلفیئر بیت المال سہیل شوکت بٹ نے خصوصی شرکت کی۔ تقریب میں کمشنر ساہیوال ڈویژن شعیب اقبال سید، ڈپٹی کمشنر ماریا طارق، ڈی پی او جوید چدر سمیت ممبران صوبائی اسمبلی نے بھی شرکت کی۔ حکومت پنجاب کی جانب سے ہر دلہن کے لیے 2 لاکھ روپے کا خصوصی پیکج تحفہ دیا گیا۔ صوبائی وزراء نے وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے ہر جوڑے کو 1 لاکھ روپے سلامی بھی دی۔ اس موقع پر صوبائی وزیر کا کہنا تھا پنجاب دیرانی پروگرام کا مقصد بے سہارا اور مستحق خاندانوں کی بیٹیوں کی شادی کرنا ہے تاکہ ان کی مالی پریشانیوں سے نجات دلاتے ہوئے ان کا گھر بسایا جا سکے۔ ان کا مزید کہنا تھا اجتماعی شادیوں کی تقریب عوامی خدمت کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ جام شوروں میں صوبائی وزیر سپورٹس اینڈ یوتھ افیئر سردار محمد بخش خان نے محکمہ کھیل کی جانب سے سندھو دریا گیمز کی افتتاحی تقریب میں شرکت کی۔ تقریب میں سیکرٹری سپورٹس عبدالعلیم لشاری، ڈویژنل کمشنر حیدرآباد بلال احمد میمن، ڈی جی ایگریکلچر منیر جمانی سمیت دیگر مہمانوں نے خصوصی شرکت کی۔ سندھو دریا گیمز 2025 جام شوروں کا مقصد ضلع بھر کے نوجوانوں کو کھیلوں کی معیاری سرگرمیاں فراہم کرنا ہے۔ گیمز میں کشتی رانی، والی بال، کبڈی، رسا کشی، سوکر، ہارس رائڈنگ اور تھرو بال جیسے کھیل شامل ہیں۔ اسپیشل ٹی وی سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید معلومات کے لیے دیکھتے رہیں اسپیشل ٹی وی۔